बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर। आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन और लाइक के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए, कमेंट ज़रूर लिखा करें। अभी हुकूमत साजी हुई नहीं, यानी हुकूमत नहीं बनी, वज़ीर आज़म मुंतखब नहीं हुए, वफाकी काबीना का वजूद नहीं है, लेकिन उससे पहले सवालिया निशानात या निशान उठने लग पड़े हैं कि ये हुकूमत चल पाएगी कि नहीं चल पाएगी। अगर चल पाएगी तो कितना अरसा चल पाएगी। दूसरी जनाब अब ये वाज़ेह हो चुका है कि अडयाला जेल से कैदी नंबर 804 यानी इमरान ख़ान, जो कि ऑब्वियसली कानून की नज़र में एक सज़ा याफ्ता मुजरम है, और अब वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अडयाला जेल से चलाएंगे, हदायत देंगे। और ज़ाहिर है ये हुकूमत की पॉलिसी क्या होगी? तसादुम की, मरकज़ से टकराव की, अदम इस्तेहकाम की। इसी से बात का आगाज़ करते हैं कि कभी भी जब भी जमहूरी पार्लिमानी तारीख़ में किसी भी मुल्क में जब कोई भी लीडर ऑफ़ दी हाउस जो है वो मुंतखब होता है, चाहे वो सूबाई असम्बली हो, कोई सूबा हो, मरकज़ हो, कोई सदर हो, जिस मुल्क में सदारती निज़ाम है, तो वो अपने मुंतखब होने के बाद जो पहली तकरीर करता है या करती है, अगर ख़ातून है तो उसमें उसको एक पॉलिसी बयान समझा जाता है कि हुकूमत की ये पॉलिसीज़ होंगी, ये तरजीहात होंगी। गुज़श्ता रोज़ इससे पहले हमने मरियम नवाज़ की तकरीर सुनी पंजाब असम्बली में वज़ीर आला मुंतखब होने के बाद, जिसमें उन्होंने अपनी तरजीहात का ज़िक्र किया, अपनी पॉलिसी का ज़िक्र किया, साथ में ये भी कहा कि हम अपोजिशन को अपने साथ मिलाकर चलाना चाहते हैं। और अपनी तकरीर के बाद उन्होंने जो पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं राना आफ्ताब इकबाल, वो उनके पास गई, उनका हाल अहवाल पूछा और उनसे कहा कि जी हमारा ताउन आपके साथ है, हमें आपका ताउन दरकार होगा। अच्छा आगाज़ था। दूसरी जानब हम देखते हैं इसी तरह मुराद अली शाह ने सिंध असम्बली में इसी तरह की तकरीर की, लेकिन दूसरी जानब गुज़श्ता रोज़ जब वज़ीर आला मुंतखब होने के बाद अली अमीन गंडापुर ने जो तकरीर की उसमें उनकी तरजीहात खुल कर सामने आ गई कि जनाब सबसे पहले उन्होंने कहा कि जो 9 मई के वाक़यात में जो मुलव्विस मुल्ज़मान हैं जिनके ख़िलाफ़ मुकदमात कायम किए गए, 7 दिन के अंदर अंदर मैं हदायत देता हूँ कि वो मुकदमात जो हैं वो ख़त्म कर दिए जाएँ। क्या किसी वज़ीर आला के पास दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में कायम किए गए मुकदमात जो है वो इख्तियार है कि वो उनको ख़त्म कर सके बैक जुम्बश कलम? या क्या IG खैबर पख्तूनख्वा या पुलिस अफसरान इन मुकदमात को ख़त्म कर देंगे? वो अंग्रेज़ी में कहते हैं कि डैम्ड इफ़ यू डू एंड डैम्ड इफ़ यू डोंट। आप करते हैं ये काम तो भी मरते हैं और नहीं करते तो भी मरते हैं। अब ज़ाहिर है ये मुकदमात जो हैं वो किसी के कहने पर दर्ज किए गए हैं और किसी मखसूस इल्ज़ाम के तहत दर्ज किए गए हैं और उसके सबूत मौजूद हैं, और कुछ मुकदमात के तो चालान भी पेश हो चुके हैं। अदालतें ज़मानत दे सकती हैं, अदालतें बरी कर सकती हैं, लेकिन पुलिस अब ये मुकदमात कैसे ख़त्म करेगी? तो ये एक तसादुम की राह है और अब इसमें कोई शक और शुबे की गुंजाइश बाकी नहीं कि ये तमाम पॉलिसीज़ जो हैं वो इमरान ख़ान की हैं, जो कि अडयाला जेल से वक्तन फ़वक्तन जारी की गई हैं, की जा रही हैं और की जाएंगी। पीर को, मंडे को, यानी खैबर पख्तूनख्वा के नौमुंतखब वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर इमरान ख़ान से मुलाकात करने के लिए जाएंगे। हमें नहीं इस मुलाकात की इजाज़त दी जाएगी कि नहीं, ज़ाहिर वो अपने प्रोटोकॉल के साथ जाएंगे। अच्छा, यही नहीं, उन्होंने कहा कि पंजाब की पुलिस अगर हमारे सूबे में किसी को गिरफ़्तार करने के लिए आई तो उसके साथ अच्छा नहीं होगा, यानी एक किस्म की धमकी। अब ज़ाहिर है अगर पंजाब की पुलिस कानून के मुताबिक किसी को गिरफ़्तार करने के लिए आती है तो उसको खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस की मदद दरकार होती है, वहाँ के मुकामी डिप्टी कमिश्नर की इजाज़त दरकार होती है, उसके बाद उसको गिरफ़्तार किया जाता है। ये एक कानूनी अमल है। इसी तरह अगर पंजाब में कोई ऐसा शख्स है जो कि खैबर पख्तूनख्वा को मतलूब है तो खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस वहाँ पर जाएगी, वहाँ के DC से
اجازت لے کر وہاں کی پولیس کو ساتھ لے کر اس شخص کو گرفتار کرے گی۔ لیکن اگر اس طرح کا تصادم کیا گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ علی امین گنڈاپور اپنے جو ان کا اقتدار ہے صوبے میں اس کو مختصر کرتے جا رہے ہیں، اور شاید ہماری اسٹیبلشمنٹ یا وہ مقتدر حلقے یہی چاہتے ہیں کہ ان کو ایک مرتبہ پھر اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے دو، ایک مرتبہ پھر 9 مئی کی طرح یہ بم کو لات مار دیں، بالکل اسی گھوڑے کی طرح جس کو دولتیاں مارنے کی عادت تھی، اور بالآخر اس نے ایک بم کو لات مار دی، اور اس کے بعد جو انجام اس کا ہوا، یہ ایک کہاوت کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں، ایک مثال ہے۔ تو ایسی صورتحال میں یہ کوئی بھی راستہ باقی نہیں بچے گا سوائے گورنر راج کے، اور گورنر راج کے نفاذ کے لیے یہ خود اس کی جسٹیفیکیشن جو ہے وہ اس کا جواز علی امین گنڈاپور یا ان کی حکومت پیدا کرے گی یا عمران خان پیدا کریں گے، کیونکہ تصادم کی پالیسی انہیں سوٹ کرتی ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اسی پالیسی کے تحت جو ان کی پاپولیرٹی ہے وہ اسی کی مرہون منت ہے، اگر وہ آج صلح یا مفاہمت کی بات کریں گے تو ان کی پاپولیرٹی گر جائے گی، اگر وہ تصادم پر کی پالیسی پر ہی، ٹکراؤ کی پالیسی پر ہی قائم رہیں گے تو ان کی پاپولیرٹی میں مزید اضافہ ہوگا، کیونکہ عوام آلریڈی فرسٹریٹڈ ہے، وہ چاہتی ہے کہ جو بھی تصادم کے راستے پر جائے گا ہم اس کے ساتھ ہیں، لیکن کب تک ساتھ ہوگی یہ ہمیں معلوم نہیں۔ لیکن کیا یہ بھی بات جائز ہے کہ وہی بات کہ جب نواز شریف ایگزائل میں تھے، پاکستان میں ان کے بھائی کی حکومت تھی، تو یہی تحریک انصاف کہتی تھی کہ دیکھیں جی لندن میں بیٹھے ایک مفرور ایک بھگوڑے سے یہ حکومت مشورے لے رہی ہے، اس کے فیصلوں پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے، لیکن آج ایک مجرم، سزا یافتہ مجرم، قانون کی نظر میں تو عمران خان مجرم ہے، 3 مقدمات میں ان کو سزا ہو چکی ہے، متعدد مقدمات میں وہ ملزم ہیں، تو اگر وہ خیبر پختونخوا میں حکومت چلانے کے عمل میں ظاہر ہے ان کی مداخلت تو ہوگی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ علی امین گنڈاپور تو عمران خان پلس ہے، یعنی عمران خان سے بھی 2 ہاتھ آگے ہیں تصادم کی پالیسی میں، ان کے ماضی کے بیانات، تقاریر جو بھی ہے، یا ان کی جو حرکتیں کہہ لیں یا ان کے جو عمل کہہ لیں، اعمال کہہ لیں، وہ سب اس بات کے گواہ ہیں۔ لیکن بات یہی ہے کہ یہ کمپنی خیبر پختونخوا والی ہمیں چلتی دکھائی نہیں دیتی۔ دوسری جانب مرکزی حکومت کے بارے میں جو کہا جا رہا ہے کہ جی یہ کب تک قائم رہے گی، میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے یہ سارا بندوبست کیا ہے، وہ اس بات کو بھی یقینی بنائیں گے کہ یہ حکومت چلتی رہے۔ ہاں، یہ حکومت بھی، مرکزی حکومت بھی، اگر اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی مارتی ہے، تصادم کی پالیسی اپناتی ہے، ملک کی معیشت کو پٹڑی پر نہیں چڑھا سکتی، درست سمت میں نہیں لے جا سکتی، تو پھر اس کا انجام بھی وہی ہوگا جو ماضی کی حکومتوں کا ہوتا رہا ہے۔ لیکن اگر یہ مصالحت، مفاہمت کی پالیسی اپنائے گی اور معیشت کو درست کرے گی، ترقی ملک میں نظر آنا شروع ہو جائے گی، مہنگائی میں کمی ہوگی، عوام کی مشکلات میں کمی ہوگی، تو آپ یقین کیجئے کہ یہ حکومت بھی اپنے 5 سال پورے کر سکتی ہے۔ لیکن اگین ایتھے کچھ بھی ہو سکتا ہے، پاکستان میں کچھ بھی کسی لمحے ہو سکتا ہے، لیکن یہ ایک، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے ملک کے سیاستدانوں کے لیے، سیاسی قیادت کے لیے، سیاسی جماعتوں کے لیے یہ ایک آخری موقع ہے۔ اگر قومی اسمبلی میں بھی ہلڑ بازی کی گئی تو آپ یقین کیجئے کہ اس کے بڑے خوفناک اور بھیانک نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔